औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज मैं आप लोगों के लिए मंथली हॉरोस्कोप में जिस ज़ोडिएक साइन के लिए वीडियो लेके आई हूँ वो है पाइसिस यानी कि बुर्ज हूत। हम देखेंगे कि इस महीने बुर्ज हूत के हामिल लोगों को कौन कौन सी चीज़ों का सामना करना पड़ेगा, उन लोगों को उनके सियारगान किस पोजीशन में रवा दवा होंगे और वो इनकी ज़िंदगी में किस तरह के असरात मुरतब करेंगे। इसके अलावा हम देखेंगे कि अक्टूबर के महीने में उनकी ज़िंदगी में कौन से वाक़यात होने वाले हैं। इन तमाम चीज़ों के बारे में बिफ़ोर टाइम हम अवेयर करते हैं और मेरी ये कोशिश होती है कि मैं आप लोगों को छोटी सी वीडियो में डिटेल के साथ हर चीज़ बता सकूं, ताकि आपको आइडिया हो सके कि आपने अपनी चीज़ों को, अपने टाइम को किस तरह से मैनेज करना है और कौन सी चीज़ें जो हैं उनसे आपने अवॉइड करना है। अब मैं अपनी वीडियो की तरफ जाती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सकें और आप लोग भी अपने ज़ोडिएक साइन से बिल्कुल अवेयर रह सकें। यहाँ पर अगर हम बुर्ज हामिल के हामिल लोगों की बात करते हैं, हम देखते हैं कि अक्टूबर में इन लोगों को बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। बहुत सारी चीज़ें जो हैं इनके सामने आएंगी और लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से इन लोगों को बेनिफिट भी देंगी। यहाँ पर ये लोग अपने इर्द गिर्द लोगों के बारे में बहुत कुछ सीख सकेंगे और यहाँ पर एक और चीज़ मुमकिन तौर पर हो सकती है, और वो ये कि शायद इन लोगों को अपने किसी करीबी दोस्त से मायूसी महसूस हो। और यहाँ ऐसा होने की ये वजह ये है कि जैसे ही अतारद जो है वो प्लूटो को पीछे छोड़ता है, तो वाकई ही आप लोग खुद में मायूसी महसूस करते हैं। तो यहाँ आपको हैरान बिल्कुल नहीं होना, बल्कि बहुत अच्छे तरीके से और कूल रहते हुए चीज़ों को देखना है। अगर इस टाइम पर कसरत से आप अल्लाह तबारक ताला को याद करते हैं तो आप लोगों को उससे सुकून मिलेगा, आपके दिल को सुकून मिलेगा, ज़हनी तौर पे आप पुरसुकून होंगे और ये तमाम चीज़ें जो हैं आपके लिए बिल्कुल भी कदरों कीमत नहीं रखेंगी। इसके अलावा जैसे ही अतारद जो है वो पीछे हटता है और मुश्तरी को ट्रेन करता है, तो तब भी आप लोगों को ऐसी किसी कैफियत से दो चार होना पड़ सकता है। इसके अलावा हम देखते हैं कि नया चांद जैसे ही तलू होता है तो वो आप लोगों के नफ्सियाती ज़ोन में तलू होता है, और इस तरह से जब वो यहाँ पर आता है तो आप लोगों को अदम तहफ़्फ़ुज़ जैसे एहसासात घेर सकते हैं। आप लोग फ़ील करेंगे कि आप महफूज नहीं हैं, आपकी कुछ हो सकता है कि राज अफ़शा होने के आपको खौफ हो, ये हो सकता है कि आपको किसी तरफ से नुकसान का अंदेशा लगे, और इस तरह की दीगर एक कैफियत जो हैं उनसे आप दो चार हो सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को अपने आप की ज़ाती तरक्की के लिए आगे एक कामयाब दिन मिलेगा। ऐसा दिन जब ज़ोहरा जो है आपके अज़ाइम के ज़ोन में जाएगी तो वो आप लोगों में एक मस्बत तब्दीली लेके आएगी, एक हौसला अफ़ज़ा दौर का आगाज़ करेगी और आप लोगों को हर तरह से तैयार करेगी कि आप किसी भी चैलेंज को महसूस कर रहे हैं तो आप इस काबिल हैं कि उस चैलेंज को आप अडॉप्ट करें। बिल्कुल यहाँ पर आपके अंदर इस कदर ताकत और तवानाइयाँ आ जाएंगी कि कोई भी चीज़ आपके सामने टिक नहीं पाएगी। इसके अलावा हम देखते हैं कि इस महीने के मिड में जैसे ही आप लोग फल्कियाती पहलू में आप आएंगे तो यहाँ पर आप लोगों को बहुत से लोग मदद करेंगे, और जो अपनी मदद नहीं कर सकते हैं वो भी आपकी मदद के लिए खड़े होंगे। यहाँ बहुत सारी फेवर्स आपको मिलने वाली हैं, ख़ास तौर पर मोहब्बत करने वाला और मोहब्बत देने वाला आप लोगों को यहाँ पर वो मिलेगा।
اور بہت ساری چیزیں جو ہیں آپ کی حق میں لے کے جائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ لوگ دوسروں کی ہمدردی اور شفقت کے ساتھ خدمت کرنا چاہیں گے۔ آپ کے اندر بہت سارے نئے جذبات، نئے ولولے ابھر کر آئیں گے جو آپ کے نفسیاتی زون میں براہ راست مڑ جائیں گے، کیونکہ آپ کا مقصد واضح احساس کے ساتھ آگے آئے گا اور ایسا کرنے کے آپ کو قابل بنائے گا۔ اور بعد میں اسی دن مریخ مشتری کو ٹرین کرتا ہے تو وہ آپ کو توانائیاں دینے کے لیے کسی کی زندگی میں تبدیلی لانے پر مجبور کرتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے اندر مختلف طرح کی تبدیلیاں لے کے آئیں اور آپ کو محسوس کروائے کہ کس طرح سے آپ دوسروں کو ان کی زندگی میں آگے یا ایک ڈیفرنٹ اینگل پر لے کے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم دیکھیں کہ جذباتی طور پر آپ لوگوں کو بہت زیادہ نہیں پھیلنا، آپ نے اپنے جذبات کو کنٹرول رکھنا ہے۔ یہاں پر مکمل چاند جو ہے وہ آپ کے وسائل کے زون میں آ رہا ہے اور یہاں پر وہ بے حد جذباتی توانائیاں پھیلاتا ہے۔ تو اس وقت آپ لوگوں کو اپنے دوست کی، آپ کی اچھی فطرت سے فائدہ اٹھانا ہے۔ بہت سے دوست آپ سے فائدہ اٹھائیں گے، آپ لوگوں کو وہ اپنے کام کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، آپ کی توانائیوں کو استعمال کر سکتے ہیں، اور یہاں آپ لوگوں نے اپنی زندگی میں بہتر تبدیلیاں لے کے آنی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ آپ کچھ کہنا یا سیکھنا جو ہے وہ آپ ضروری نہیں سمجھ رہے ہیں۔ تو اگر کسی اچھی چیز کے بارے میں آپ کو سیکھنے کو ملتا ہے تو یقین جانیے سیکھنا چاہیے، کیونکہ انسان ساری زندگی سیکھتا ہے، اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ اگر آپ کو ایک پازیٹیو چیز سیکھنے کو مل رہی ہے۔ اب ہم اگر اکتوبر کے آخری ہفتے کو دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اکتوبر کا اختتام بڑا ہی خوشگوار ہونے والا ہے۔ آپ کے لیے تازہ ہوا کا ایک چونکا آ رہا ہے جو آپ کی زندگی کے اندر بہت ساری خوشیاں بکھیرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہاں پر آپ لوگ اپنے ایڈونچر زون میں منتقل ہونے کے ساتھ ساتھ بہت ساری نئی چیزوں، بہت سارے نئے لوگوں اور بہت سے نئے مقامات کو دیکھنا چاہیں گے۔ آپ چاہیں گے کہ آپ کو نیو چیزیں جو ہیں، نئی نئی باتیں ایکسپلور کرنے کا ٹائم ملے، اور آپ بہت ساری چیزوں میں خوشیاں محسوس کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو دوسروں کو اوپر اٹھانے کے لیے توانائیاں جو ہیں وہ بھی استعمال ہو سکتی ہیں، اور آپ ہو سکتا ہے کہ کسی کے لیے ایفرٹ کریں اور کسی سمت میں جو تبدیلی کے بارے میں بھی اپنے دل کی بات سن سکتے ہیں۔ تو یہاں پر بہت سارے ایسے چانسز مل رہے ہیں جو کہ آپ کی زندگی میں خوشیاں بکھیر رہے ہیں، آپ کے دوستوں کے جگہ پر آپ کو خوش کر رہے ہیں، یا پھر اور بھی آپ کے لیے حالات سازگار بنا رہے ہیں۔ یہ تو تھی برج حوت کے بارے میں ایک مختصر سی ویڈیو۔ میں نے کوشش کی کہ اس چھوٹی سی ویڈیو میں آپ لوگوں کو آپ کے حالات کے بارے میں مکمل طور پر آگاہ کر سکوں۔ اس ویڈیو کا مقصد یہ تھا کہ آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے کہ آپ نے چیزوں کو کیسے مینیج کرنا ہے۔ اب میری آپ لوگوں کو ایڈوائس یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو کول رکھتے ہوئے گہری سوچ کے ساتھ مختلف توانائیوں کے ساتھ زندگی کو انجوائے کریں، اور اس کے ساتھ اس چیز کا خیال رکھیں کہ آپ کے کسی بھی عمل سے کسی دوسرے کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ اس کے علاوہ صدقہ و خیرات کا زیادہ سے زیادہ انعقاد کیجیے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، ان کی حمد و ثنا میں ایک وقت گزاریں تاکہ اللہ تعالیٰ آنے والے وقت کو آپ کے لیے مزید سازگار بنا دیں۔ زیادہ سے زیادہ دعا کا انعقاد کیجیے، بے شک دعا اللہ تبارک تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے، اور دعا بہت سی پرابلمس کو دور کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔